बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिनल मुमज्जद बशीरिनल मुसद्दद नज़ीरिनल मुअय्यद अल मुस्तफ़ल अमजद महमूदिल अहमद बिल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अला आलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन व लानतुद दाइमतु अला अअदाइहिम व मुनकिरि फ़ज़ाइलिहिम अम्मा बाद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन माता वलम यारिफ़ इमाम ज़मानिही माता मीततिन जाहिलिया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं, जो शख्स ज़माने के इमाम की मारिफत के बग़ैर मरा वो शख्स जाहिलियत की मौत मरा। हमारी गुफ्तगू मारिफत इमाम ज़माना इस उन्वान से कि इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ कौन है के ज़िल में जारी सारी है। और आज हम इस मकाम पर पहुँचे हैं कि अक़ीदा महदवियत और आखिरत, इसका एक रब आपके सामने बयान करें। अक़ीदा महदवियत और आखिरत का एक गहरा ताल्लुक़ बनता है। वो ताल्लुक़ क्या है? वो ताल्लुक़ ये है कि अगर कोई शख्स जो इस रिवायत को तमामुद्दीन व इकमालुन नेमा के अंदर शेख सदूक़ अलैहि रहमा ने नकल किया कि अगर कोई शख्स तमाम आइम्मा पर ईमान लेकर आए लेकर इमाम ज़माना पर ईमान लेकर ना आए, मफ़हूम आपके सामने रिवायत का पेश कर रहा हूँ, तो वो शख्स ऐसा है कि जैसे वो तमाम अम्बिया पर ईमान लेकर आया हो लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लेकर ना आया हो, उनकी नबूवत और रिसालत का मुनकिर रहा। ऐसा शख्स है कि जिसने इमामत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का इनकार किया, उसके ईमान की कोई हैसियत नहीं है, अगरचे वो 11 इमामों को कमा हक़्क़हु इमाम मानता हो और ऐसा इमाम मानता हो कि वो मंसूस मिन अल्लाह है और उनके बारे में किसी शक व शुबे का शिकार न हो। लेकिन अगर वो इन 11 इमामों के अक़ीदत रखते हुए मर जाता है तो वो शख्स जाहिलियत की मौत मरता है, उसका ठिकाना जहन्नुम है। यानी अगर वो इन 12 इमाम में से किसी एक भी इमाम की इमामत का मुनकिर हुआ तो उसका ये ईमान लाना किसी फ़ायदे पर उसको नहीं पहुँचाएगा और उसका ठिकाना जहन्नुम की वादी करार पाएगा। क्या मतलब है? मतलब यह है कि जिस तरीक़े से पहले इमाम की इमामत का इकरार करना है, बिल्कुल इसी तरीक़े से आखिरी इमाम की इमामत का इकरार भी करना है। जिस तरीक़े से पहले इमाम की अताअत वाजिब है, बिल्कुल इसी तरीक़े से आखिरी इमाम की अताअत वाजिब है। और अब जब तमाम आइम्मा की अताअत के अंदर कोई फ़र्क नहीं है, जब कोई फ़र्क नहीं है, तो अब बस ये अक़ीदा इमामत इंसान को कमाल के दर्जे पर पहुँचाएगा। आपके सामने हदीस मुबारका को पेश फरमाने का शर्फ हासिल किया, वो क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मन माता वलम यारिफ इमाम ज़मानी माता मीततिन जाहिलिया। जो शख्स ज़माने के इमाम की मारिफत के बग़ैर मरा वो शख्स जाहिलियत की मौत मरा। मतलब क्या है? मतलब यह है कि वो शख्स ज़िंदगी बसर कर रहा था ऐसे ज़माने के अंदर कि जिस ज़माने के अंदर इस्लाम मौजूद था, इस्लाम की तमाम तालीमात मौजूद थीं, हुज्जत खुदा मौजूद थी, कुरान मौजूद, हुज्जत खुदा मौजूद, इन दोनों पर ईमान रखना ज़रूरी था। अब उसने अगर कुरान पर ईमान रखा हो लेकिन अहले बैत का इनकार किया हो, अहले बैत का इकरार किया हो लेकिन कुरान का मुनकिर हुआ हो, या वो कुरान को मान रहा हो, आइम्मा में से किसी 4 इमाम का कायल हुआ हो, 6 इमामों का कायल हुआ हो, 7 इमामों का कायल हुआ हो, 9 इमामों का कायल हुआ हो, या 11 इमामों का कायल हुआ हो और उसके बाद ऐसे शख्स की इमामत की तरफ मुंतकिल हुआ हो कि जिसको अल्लाह ने इमाम करार ना दिया हो, इन तमाम के बावजूद वो शख्स ऐसा है कि वो शख्स जाहिलियत की मौत मरा। उसको ये ईमान उसका कोई फ़ायदा नहीं पहुंचाएगा। जब फ़ायदा नहीं पहुंचाएगा तो वो अब वह जन्नत के रास्ते से हट के जहन्नुम की वादियों की तरफ चले गया। ये अक़ीदा महदवियत क्या है कि हमारे सामने रिवायत इस तरीके से बयान हुई कि देखो ज़माने ग़ैबत में उनके मुंतज़िर रहो और जब उनका ज़ुहूर हो जाए तो उनकी अताअत करो और उनके नासिर बन के रहो, उनके मददगार बन के रहो। ये वो इमाम है कि जिसके ज़रिए से हक़ अपने मकाम पर वापस पलटेगा।
اور باطل کا نام و نشان اس دنیا سے ختم ہو جائے گا۔ یہ عقیدہ مہدویت انسان کو کمال کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ یہ عقیدہ مہدویت اس مقصد کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ جہاں پر انسان کو کامل بنایا گیا، لیکن جیسے ہی انسان نے عقیدہ مہدویت سے، عقیدہ امامت سے اپنے آپ کو موڑا، جیسے ہی اس عقیدہ امامت سے نکلا، جیسے ہی نکلا ہے، وہیں سے انسان کے لیے تنزلی شروع ہوئی۔ اور جیسی تنزلی شروع ہوئی، اب انسان کو ظاہری طور پر نعمتیں حاصل ہو رہی ہیں، ظاہری طور پر رزق حاصل ہو رہی ہیں، لیکن یہ جو ظاہری طور پر رزق حاصل ہو رہی ہے انسان کے ظاہری وجود کے لیے ہے، انسان کی ظاہری حیات کے لیے ہے، لیکن انسان کی باطنی اور انسان کی اخروی زندگی کا کوئی فائدہ، کوئی ثمرہ اس کو حاصل نہیں ہو رہا۔ ثمرہ اس وقت حاصل ہوگا کہ جب وہ تمام ائمہ کی امامت کا قائل ہو، اور امام زمانہ علیہ السلام خصوصاً گفتگو امام زمانہ کے حوالے سے ہے کہ باقی ائمہ کا زمانہ گزرا، باقی ائمہ کی سیرت ہمارے سامنے موجود تھی، کوئی بھی مشکل درپیش ہے، اس مشکل کا حل حاصل کرنے کے لیے امام کی طرف یا امام کے وکیل کی طرف یا امام کی نائب کی طرف رجوع کیا جا سکتا ہے، لیکن زمانے غیبت میں علماء کی طرف، مراجع کی طرف رجوع کیا جائے گا۔ اور جب امام پردہ غیبت سے ظاہر ہو جائیں گے تو اب براہ راست امام کی طرف اور امام کے ان نمائندوں کی طرف رجوع کیا جائے گا کہ جن کو امام نے معین کیا ہے۔ اب اس عقیدہ مہدویت کے آخرت سے کیا تعلق ہے؟ قیامت اپنے قیامت ہونے کے لیے رکی ہوئی ہے اس وقت پر کہ جب تک امام زمانہ کا ظہور نہ ہو جائے۔ ایک روایت جو امام محمد تقی جواد علیہ السلام سے نقل کی گئی، یہ بعض میں امام باقر علیہ السلام سے، بعض امام تقی جواد سے نقل کی کہ اگر قیامت کے وقوع پذیر ہونے میں ایک دن باقی رہ جائے گا تو پروردگار عالم اس ایک دن کو اتنا طویل کر دے گا کہ امام پردہ غیبت سے تشریف لے کر آ جائیں اور اس دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دیں۔ ایک چیز دوسرا یہ کہ حق اپنے مرکز کی طرف پلٹ جائے گا، تمام وہ چیزیں، تمام وہ فتنے کہ جو زمانے غیبت میں سر اٹھا رہے تھے، وہ تمام فتنے ختم کیے جا چکے ہوں گے، اور اس دنیا کو اسی مقصد کی طرف امام کی مائیت میں لے جایا جا رہا ہوگا کہ جس مقصد کے لیے اس دنیا کو بنایا گیا اور جس مقصد کے لیے زمین پر خلیفہ کو، حجت خدا کو قرار دیا گیا۔ دعا ہے پالنے والے سے، یا اللہ تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا اپنی آخری حجت امام زمان صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہمیں امام کے ناصران و خاص میں شمار فرما، اور عقیدہ اہل بیت، عقیدت محمد و آل محمد کے ساتھ ہمیں اس دنیا سے جانے کی توفیق عنایت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔